जिंदगी की सबसे बड़ी ब्यूटी ये है कि हमेशा चलती रहती है। तुम रो लो, हंस लो, रुक जाओ या भाग लो, जिंदगी अपना रास्ता बनाती रहती है। और एक वक्त के बाद तुम्हें समझ आता है कि जिंदगी का मतलब कुछ बनाना नहीं, बस जीना है, महसूस करना है। कभी बारिश में भीगना, कभी दोस्तों के साथ हंसी शेयर करना, कभी माँ के साथ चाय पे बैठना, कभी बस अकेले छत में आसमान देखना। सबसे जरूरी बात ये है कि जिंदगी परफेक्ट होने के लिए नहीं बनी, ये इम्परफेक्ट मोमेंट्स का कलेक्शन है जो एक परफेक्ट कहानी बनाता है। और जब तुम कंफ्यूज हो, थक गए हो या लगता है सब खत्म हो गया है, तो याद रखना, एक कप चाय, माँ की डांट और माँ के साथ 10 मिनट की टॉक तुम्हें जिंदा होने का एहसास दिला सकती है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद आप सब लोग ठीक होंगे। हम फिट फैट मजे में। अगर आप ठीक नहीं है तो ठीक हो जाएं, क्योंकि एक और व्लॉग आ गया है बेहद ही इंटरेस्टिंग थॉट्स के साथ। वीडियो को एंड तक जरूर देखें। कभी कभी सुबह अजीब सी होती है, न नींद पूरी होती है, न उठने का दिल करता है, फिर भी उठना पड़ता है क्योंकि अलार्म अपनी जिम्मेदारियां निभा रहा होता है। पहला प्यार से भेजता है, फिर गुस्सा करता है और एंड में चीख चीख कर कह देता है, बेटा उठ जा, जिंदगी इंतजार नहीं करती। और हम उठ जाते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि हमें लगता है अगर ना उठे तो पूरा दिन हाथ से निकल जाएगा। सुबह उठते ही सबसे पहला सवाल दिमाग में घूमता है, आज क्या खाऊं? जैसे पूरी दुनिया के मसले हल हो गए हों और बस यही सवाल बाकी रह गया है। फ्रिज खोल कर देखूं तो कल का बचा सालन, दूध और 2 अंडे जो आपकी आंखों में आंखें डालकर कह रहे होते हैं, भाई अब तो छोड़ दो, यही तो लाइफ है, थोड़ा बचा हुआ, थोड़ा एक्सपायर्ड और थोड़ा सा अनप्रिडिक्टेबल। और फिर घर के लोग, सोसाइटी और व्हाट्सएप की दुनिया। आजकल रिश्ते बड़े अजीब हो गए हैं। पहले लोग सामने बैठकर प्यार जताते थे, अब व्हाट्सएप फॉरवर्ड भेजने को प्यार समझा जाता है। माँ कहती है बेटा हल्दी दूध पी लो, बुखार ठीक हो जाएगा, और उसके 10 मिनट के बाद एक फॉरवर्ड आता है, हल्दी दूध से कैंसर भी ठीक होता है। मतलब माँ का प्यार भी साइंटिफिक प्रूफ के साथ आता है। आजकल सामने बैठकर बातें कम और फॉरवर्डेड बातें ज्यादा होती हैं। और सोसाइटी, ये सोसाइटी ना कभी सपोर्ट सिस्टम लगती है, कभी वायरस। एक तरफ कहते हैं अपना टाइम आएगा, दूसरी तरफ पूछ लेते हैं बेटा अभी तक कुछ किया नहीं, मतलब टाइम आएगा या आपने पहले से कैंसिल करवा दिया। लोग मशवरा ऐसे देते हैं जैसे जिंदगी कोई डॉक्यूमेंट हो, एक बार रीसेट मार लो, नई फाइल खोल लो। भाई इंसान हूँ, सीपीयू नहीं। अडल्टहुड की सबसे बड़ी स्ट्रगल ये है, आपको समझ ही नहीं आता कि जिंदगी के मैनुअल में लिखा क्या था। बचपन में लगता था बड़े होकर आजादी मिलेगी, जो चाहेंगे करेंगे, और बड़े होकर पता चला ये आजादी रिश्तेदारों के सवाल जवाब। बचपन में बेस्ट वो था जिसके नंबर्स अच्छे आते हों, आजकल बेस्ट वो है जिसकी वाईफाई एकदम स्टेबल चल रही हो। अडल्टहुड एक ऐसी फिल्म है जिसका ट्रेलर सबको पसंद आता है, लेकिन पिक्चर देखकर आधा टाइम रोना और आधा टाइम हंसी आती है। कभी लगता है कैरियर सेट करना सबसे बड़ी प्रायोरिटी है, लेकिन जैसे ही रिश्तेदार मिलते हैं पूरा स्क्रिप्ट चेंज हो जाता है। बेटा नौकरी कैसी चल रही है? अगर नौकरी ठीक नहीं तो पूछते हैं शादी कब करनी है, और अगर शादी हो गई है तो कोई और अगला सवाल। मतलब इनके सवाल अनलिमिटेड पैकेट पे चल रहे होते हैं और हम इनके सवालों के बीच फंसे हुए हैं। कई बार हम अपने ही लिए स्ट्रेंजर बन जाते हैं। सुबह से रात तक इतना मास्क पहनते हैं, इतना स्ट्रांग दिखते हैं कि रात को जब आईना देखते हैं तो लगता है असली चेहरा पीछे छुप गया है। फिर भी हम जिंदगी से प्यार करते हैं क्योंकि छोटी छोटी खुशियां हमें बचा लेती हैं, जैसे दोस्तों के साथ एक चाय या किसी ठेले का खाना। खुशी बड़े प्लान्स में नहीं होती, खुशी अक्सर रोड साइड गोलगप्पे में भी होती है। लेकिन हम क्या करते हैं, खुशी छोड़कर लिंक्डइन पे सेल्फ ग्रोथ के कोट्स पढ़ते हैं। बी द बेस्ट वर्जन ऑफ योर सेल्फ। भाई पहले रेगुलर वर्जन तो चला लो। और बहन भाई का रिलेशनशिप एक दाल रोटी जैसा है, मुश्किल टाइम में साथ भी दे और बेस्ट फ्लेवर्स भी। बहन भाई का रिलेशनशिप ऐसा ही है, मजाक भी उड़ाते हैं लेकिन बिना कहे मूड भी समझ जाते हैं। अडल्टहुड के जंगल में सिबलिंग्स ही ऐसी टॉर्च हैं जो रास्ता दिखाते हैं। और दिल टूट जाए तो टाइम हील्स एवरीथिंग, लेकिन असल में रील्स हील्स एवरीथिंग। एक तरफ दुखड़ा चल रहा होता है और दूसरी तरफ पिज्जा ऑर्डर का नोटिफिकेशन। जिंदगी इसी का नाम है, इमोशंस और फूड पांडा के बीच का सफर। कभी कभी लगता है हम खुशी को ढूंढते ढूंढते उदासी का घूंघट ओढ़ लेते हैं। एक तरफ गोलगप्पा हमसे कहता है आ मुझे खा और खुश हो जा, और दूसरी तरफ हम लिंक्डइन पे स्क्रॉल करते रहते हैं कि ग्रोथ कोड से शायद लाइफ इंप्रूव हो जाए। हम भूल जाते हैं कि लाइफ कोड से नहीं, मोमेंट से बनती है। और फिर घर से बड़ा आसरा कहीं नहीं। जब आप 102 बुहार में होते हो और माँ आपके सर पर बैठी रहती है, तब समझ आता है कि दुनिया के सब रिलेशनशिप फेल हो गए, लेकिन माँ का प्यार अल्टीमेट रेमेडी है। और सबसे इमोशनल तब लगता है
جب وہ آپ کو ہلدی دودھ پلانے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے پی کر تھوڑا سو جا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ شاید وہ آپ کے بخار کو ٹھیک نہ کرے لیکن آپ کی روح کو سکون ضرور دیتی ہے۔ اور یہی ایڈلٹ ہوڈ کا پیراڈاکس ہے، ایک طرف ہم اسٹرانگ بننے کی ایکٹنگ کرتے ہیں، دوسری طرف ماں کی ایک دعا پہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ سوسائٹی جتنے بھی ڈائلاگز مار لے، ماں کا پیار سب سے بڑی شیلڈ ہے۔ ایڈلٹ ہوڈ کی ایک اور اسٹرگل ہے اپنے آپ کو سمجھانا۔ ہر روز بس ہم یہی کوشش کرتے ہیں سب کو پروف کر دیں کہ ہم ٹھیک ہیں، ہم سکسیسفل ہیں، ہم خوش ہیں، لیکن اندر سے ہم خود سے پوچھتے ہیں کیا ہم واقعی خوش ہیں؟ اور جواب اکثر کنفیوزڈ ہوتا ہے، کبھی ہاں میں اور کبھی نہ میں۔ اس سفر میں ہم سیکھتے ہیں کہ کبھی بھی زندگی آپ کے پلانز کے حساب سے نہیں چلتی، جو چیز پلان کرو گے وہ اکثر فیل ہو جاتی ہے، اور جو رینڈم ہوتا ہے وہی یادگار بن جاتا ہے۔ جیسے نیکسٹ ڈے پیپر ہونے کے باوجود سبلنگز کے ساتھ باہر نکل جاؤ رات میں چائے پینے، کافی پینے، اور رات لیٹ نائٹ واپس آؤ۔ یہی اصلی زندگی ہے، رینڈم اور سڈن پلانز۔ جو پلانڈ نہیں ہوتا وہی ریئل ہوتا ہے۔ اور کبھی کبھی ہم اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، کہ ہم اسٹرانگ رہیں، لیکن اصلی اسٹرینتھ تب ہوتی ہے جب ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم ویک ہیں، ہم تھک گئے ہیں، اور یہ ایکسیپٹنس ہی ہمیں انسان بناتی ہے۔ لائف کے ہر سٹیج پہ لوگوں کے سوال ختم نہیں ہوتے، پوچھتے ہیں یہ کر لیا اب نیکسٹ کیا، یہ کر لیا اب نیکسٹ کیا، یہ بھی کر لیا اب نیکسٹ کیا، لیکن سب بھول جاتے ہیں کہ زندگی کا اصلی مطلب نیکسٹ میں نہیں، ناؤ میں ہوتا ہے۔ ابھی جو چل رہا ہے وہی اصلی لائف ہے۔ کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں یاد دلا دیتی ہیں کہ ہم زندہ ہیں، جیسے بارش کی بوندیں، ٹھنڈی ہوا، اور آپ کے فیوریٹ پرسن کا میسج مس یو یار۔ زندگی یہی ہے، اور ایڈلٹ ہوڈ کے پریشر کے بیچ میں بس اتنا یاد رکھنا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی چیزوں سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ اکثر یہ سوچتی ہوں کہ زندگی کے سب سے بڑا کمفرٹ زون گھر ہی ہوتا ہے۔ اب دنیا کے جتنے بھی بڑے بڑے ہوٹلز دیکھ لو، جتنے بھی فینسی ریسٹورینٹس گھوم لو، لیکن ماں کے ہاتھ کی دال چاول کا ٹیسٹ کسی میں نہیں ملے گا۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ بچپن میں وہی دال چاول ہمیں بورنگ لگتے تھے۔ اس وقت ہم کہتے تھے ماں پیزا کھانا ہے، برگر چاہیے، اور اب یہ چیزیں بورنگ اور یہ ماں کے ہاتھ کے دال چاول ہیون لگتے ہیں۔ شاید اسی لیے کہتے ہیں ماں کے ہاتھ کے کھانے میں صرف ٹیسٹ نہیں، پیار بھی موجود ہے، اور ماں کے ہاتھ کا کھانا صرف پیٹ نہیں بھرتا، دل بھی بھرتا ہے۔ ماں کا پیار عجیب ہوتا ہے، کبھی ڈانٹ کے روپ میں، کبھی دعا کے روپ میں، کبھی بس ایک نظر کے روپ میں۔ وہ ہمیشہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا بنا لیتی ہیں، جب تھوڑے سے بیمار ہو جائیں تو یخنی بنانے لگ جاتی ہیں۔ ایڈلٹ ہوڈ کی سب سے امپورٹنٹ بات اور بیسٹ بات بھی یہی ہے کہ ہم اپنی ماں کو سمجھنے لگتے ہیں۔ بچپن میں جتنی بھی ڈانٹ پیٹی ہے، مار پیٹی ہے، وہ صرف فکر اور پیار میں تھی، یہ بھی سمجھ آ گیا۔ اور ایگزیکٹلی ماں ہی وہ رشتہ ہے جو آپ کو بے انتہا پیار کرتی ہے۔ کبھی کبھی لگتا ہے بچپن کتنا سمپل تھا، ایک ٹافی سے بھی خوشی مل جایا کرتی تھی، لیکن اب 1000 لائکس بھی آ جائیں تو ایسے لگتا ہے کچھ مسنگ ہے۔ بچپن اور ایڈلٹ ہوڈ میں فرق صرف رسپانسبلٹیز کا نہیں، ایکسپیکٹیشنز کا بھی ہے۔ بچپن میں ہم سے صرف سیکھنے کی امید تھی، اب ہمیں سب کو پروف کرنا پڑتا ہے۔ اور آج کی جنریشن میں شاید ڈپریشن اور انزائٹی اس لیے ہے کہ ہم خوشیاں کمپیئر کرتے ہیں، دکھ کمپیئر کرتے ہیں، اور خود کو ہمیشہ پیچھے سمجھتے ہیں۔ لیکن اصلی بات یہ ہے کہ ہر کسی کا ٹائم الگ ہوتا ہے۔ لائف ایک ریس نہیں، ایک سفر ہے۔ سفر کی بات کروں تو سب سے خوبصورت مومنٹس وہی ہیں جو ان پلانڈ ہیں، لیکن ہم اکثر بڑے گولز کے چکر میں انہیں اگنور کر دیتے ہیں۔ ایڈلٹ ہوڈ ہمیں ایک چیز سکھاتا ہے، سب کچھ کنٹرول میں نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی لائف بس ہمیں ٹیسٹ کرتی ہے، اور ان ٹیسٹ کا رزلٹ کوئی رپورٹ کارڈ پہ نہیں ملتا، رزلٹ بس ایک انسان بن کر نکلتا ہے۔ شاید اسی لیے کہتے ہیں اسٹرگلز ہمیں توڑتی نہیں، بناتی ہیں، اور ہر انسان اپنی کہانی میں ایک ہیرو ہوتا ہے، چاہے دنیا اسے سمجھے یا نہ سمجھے۔ اور سب سے بڑی بات، خوشی کا مطلب ہر کسی کے لیے الگ ہے، کسی کے لیے پروموشن، کسی کے لیے شادی، کسی کے لیے ایک پیسفل کپ چائے، لیکن ایک چیز کامن ہے، خوشی ہمیشہ سمپل ہوتی ہے۔ ہم اسے کمپلیکس بنا دیتے ہیں، جیسے ایک چھوٹا سا بچہ اپنی ماں کے دوپٹے سے کھیل کے خوش ہو جاتا ہے، ویسے ہی ہم بھی ایک چھوٹی سی کمپلیمنٹ اور جینوئن اسمائل یا ایک اچھی بات سے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور زندگی کی سب سے بڑی بیوٹی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ چلتی رہتی ہے۔ تم رو لو، ہنس لو، رک جاؤ یا بھاگ لو، زندگی اپنا راستہ بنا لیتی ہے۔ اور ایک وقت کے بعد تمہیں سمجھ آتا ہے کہ زندگی کا مطلب کچھ بننا نہیں، بس جینا ہے، محسوس کرنا ہے، کبھی بارش میں بھیگنا، کبھی دوستوں کے ساتھ ہنسی شیئر کرنا، کبھی ماں کے ساتھ چائے پہ بیٹھنا، اور کبھی بس اکیلے چھت پہ آسمان دیکھنا۔ اور آخر میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ زندگی پرفیکٹ ہونے کے لیے نہیں بنی، یہ امپرفیکٹ مومنٹس کا کلیکشن ہے جو ایک پرفیکٹ کہانی بناتا ہے۔ اور جب تم کنفیوز ہو، تھک گئے ہو، یا لگتا ہے سب ختم ہو گیا ہے، تو یاد رکھنا، ایک کپ چائے،
माँ की डांट और माँ के साथ 10 मिनट की टॉक तुम्हें जिंदा होने का एहसास करा सकती है। जिंदगी का असली मतलब कभी कभी सिर्फ यही होता है, जीना, ना कुछ साबित करना, ना कुछ दिखाना, बस ये महसूस करना। और शायद यही वो बात है जो अडल्टहुड के सारे स्ट्रगल्स, फैमिली डायलॉग्स, सोसाइटी प्रेशर और हार्ट ब्रेक्स के ऊपर भारी पड़ जाती है। तो ये थी आज की बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और रिलेटेबल सी बातें। सबसे ज्यादा रिलेटेबल आपके लिए क्या था इस वीडियो में, मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट। अल्लाह हाफिज, बाय बाय, टाटा, सी यू इन द नेक्स्ट वन।